तनवीन और नून साकिन के 4 कायदे हैं। पहला कायदा इजहार है, दूसरा कायदा इख्फा है, तीसरा कायदा इक़लाब है और चौथा कायदा इदगाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी कायदा हरदुई वर्जन तख्ती नंबर 9 इजहार। तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 1 इजहार। हुरूफ हल्की 6 हैं। हमजा, हा, आइन, हा, गईन, खा। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की आएं तो नून को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे। इसको इजहार कहते हैं। तनवीन और नून साकिन के 4 कायदे हैं। पहला कायदा इजहार है, दूसरा कायदा इख्फा है, तीसरा कायदा इक़लाब है और चौथा कायदा इदगाम है। इल्म तजवीद में इन चारों कायदों की बहुत अहमियत है, इसलिए इन्हें अच्छी तरह समझने के लिए तनवीन और नून साकिन का मफ़हूम समझना ज़रूरी है। हमने इस किताब की तख्ती नंबर 7 और 8 में तफसील से तनवीन और नून साकिन को समझाया है, लेकिन आसानी के लिए यहाँ फिर से एक बार तनवीन और नून साकिन को समझ लेते हैं। 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं और जिस नून पर जज्म यानी सुकून हो उसको नून साकिन कहते हैं। तो तनवीन और नून साकिन को पढ़ने के 4 कायदे हैं। पहला कायदा है इजहार। तजवीद में इजहार का लफ्ज़ इख्फा के मुकाबले में बोला जाता है। तजवीद में इख्फा का माना है तनवीन या नून साकिन को छुपाना। इख्फा का माना तनवीन या नून साकिन को छुपाना और इजहार का माना है तनवीन या नून साकिन को ज़ाहिर करना। तो इख्फा का माना तनवीन या नून साकिन को छुपाना और इसके मुकाबले में इजहार है जिसका माना है तनवीन या नून साकिन को ज़ाहिर करना। तो इख्फा के कायदे में तनवीन या नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाया जाता है, जबकि इजहार के कायदे में तनवीन या नून साकिन की आवाज़ को ज़ाहिर किया जाता है और उसे छुपाया नहीं जाता है। इसलिए इस कायदे को इजहार कहते हैं, क्योंकि इजहार का माना है ज़ाहिर करना, यानी तनवीन या नून साकिन की आवाज़ को ज़ाहिर करना। मतलब यह है कि इजहार के कायदे में आपको तनवीन या नून साकिन को पढ़ते वक्त अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तनवीन और नून साकिन जैसा है वैसा उसे पढ़ देना है और बस, और अलग से उसमें कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम एक बार फिर से इजहार के कायदे को पढ़ लेते हैं। हुरूफ हल्की 6 हैं। हमजा, हा, आइन, हा, गईन, खा। इन हुरूफ को हुरूफ हल्की इसलिए कहते हैं क्योंकि ये हल्क से अदा होते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की आएं तो नून को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे। इसको इजहार कहते हैं। तो खुलासा ये कि इजहार के कायदे के इजरा के लिए आपको हमेशा 2 शर्तों को देखना होगा। पहली शर्त ये देखनी होगी कि तनवीन या नून साकिन कहाँ है, और दूसरी शर्त ये देखनी होगी कि तनवीन या नून साकिन के बाद कोई हर्फ हल्की है या नहीं। अगर है तो वहाँ इजहार होगा, यानी उस तनवीन या नून साकिन को ज़ाहिर करेंगे, वरना वहाँ इख्फा या इक़लाब या इदगाम में से कुछ भी हो सकता है।
ٹھیک ہے، اب ہم یہاں سے اس سبق کو ہجے کے ساتھ پڑھنا شروع کرتے ہیں اور ساتھ ہی حروف اظہار کو بھی سمجھتے جائیں گے کہ کہاں کہاں تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف اظہار ہیں۔ طیرن ابابیل، طا زبر یا سکون طی، را دو زبر رن، طیرن، حمزہ زبر با زبر الف با، ابا، با زیر یا سکون بی، ابابی، لام زبر ل، ابابیل، طیرن ابابیل، طیرن ابابیل۔ تو سب سے پہلے ہم ان دونوں لفظوں میں تنوین یا نون ساکن کو دیکھتے ہیں کہ کہاں ہے۔ تو یہاں طیرن کے را پر تنوین یعنی دو زبر ہے، اور تنوین کے بعد یہ الف یہاں پڑھا نہیں جائے گا کیونکہ یہ الف دو زبر کے بعد ہے، اور قاعدہ یہ ہے کہ دو زبر کے بعد الف لکھا تو جاتا ہے لیکن اسے پڑھا نہیں جاتا ہے، تو یہاں اس الف کا کوئی اعتبار نہیں ہے، یعنی یہ الف یہاں گر جائے گا۔ اب یہاں را پر تنوین کے بعد حرف حمزہ ہے جو حروف حلقی میں سے ہے، یعنی یہاں تنوین کے بعد حرف حلقی آیا ہے، اس لیے یہاں تنوین کا اظہار ہوگا اور اس میں اخفا نہیں ہوگا بلکہ اسے ظاہر کر کے پڑھا جائے گا اس طرح طیرن۔ نار حامیۃ، نون زبر الف نا، را دو پیش رن، نارن، حا زبر الف حا، میم زیر می، حامی، یا زبر ی، حامی، تا دو پیش تن، حامیتن، نار حامیۃ، نار حامیۃ۔ یہاں یہ دیکھنا ہے کہ یہاں تنوین یا نون ساکن کہاں ہے، تو دیکھیے یہ نارن کے را پر تنوین ہے اور تنوین کے بعد حا حرف حلقی ہے، اس لیے اس تنوین کا اظہار ہوگا یعنی اسے ظاہر کیا جائے گا، اور دوسری تنوین حامیتن کے تا پر ہے، لیکن یہاں تنوین کے بعد کوئی بھی حرف نہیں ہے، یعنی یہاں تنوین لفظ کے آخری حرف پر ہے اور اس کے بعد کوئی حرف نہیں ہے، نہ حروف حلقی میں سے کوئی حرف ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا حرف ہے، اس لیے یہاں اظہار یا اخفا وغیرہ کا کوئی قاعدہ لاگو نہیں ہوگا۔ لمن خشی، لام زیر لی، میم زبر نون سکون من، لمن، خا زبر خا، شین زیر شی، خشی، یا زبر ی، خشی، لمن خشی، لمن خشی۔ اب آپ لوگ غور کر کے بتائیے کہ یہاں اظہار کہاں ہوگا۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں اظہار اس نون ساکن پر ہوگا، کیونکہ یہاں نون ساکن کے بعد حرف خا ہے جو حرف حلقی ہے۔ من غیرہ، میم زیر نون سکون من، غین زبر یا سکون غی، را زیر ری، غیری، ہا کھڑا زیر ہی، غیرہ، من غیرہ، من غیرہ۔ یہاں اس نون ساکن کا اظہار ہوگا کیونکہ یہاں نون ساکن کے بعد حرف غین ہے جو حرف حلقی ہے۔ یومئذ علیہا، یا زبر واو سکون یو، میم زبر م،
यौम हमजा जेर ई यौम ई दाल दो जेर दिन यौम इदिन आइन जबर आ लाम जबर या सुकून लई अलई हा जबर अलिफ हा अलैहा यौम इदिन अलैहा यौम इदिन अलैहा। यहाँ जाल की तनवीन का इजहार होगा क्योंकि यहाँ जाल पर तनवीन के बाद हर्फ आइन है जो हर्फ हल्की है। मिन्हु खिताबन मीम जेर नून सुकून मिन हा पेश हु मिन्हु खा जेर खी ता जबर अलिफ ता खिता बा दो जबर बन खिताबन मिन्हु खिताबन मिन्हु खिताबन। यहाँ इस नून साकिन का इजहार होगा क्योंकि यहाँ इसके बाद हा हर्फ है जो हर्फ हल्की है और यहाँ भी तनवीन है लेकिन यहाँ तनवीन के बाद कोई भी हर्फ नहीं है, इसलिए यहाँ इजहार या इख्फा वगैरह का कोई कायदा लागू नहीं होगा। और ये जो अलिफ है ये अलिफ तनवीन दो ज़बर के बाद लिखा गया है जिसे सिर्फ लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, यानी यहाँ इस अलिफ का कोई एतबार नहीं है। मिन आइनिन आनियतिन मीम जेर नून सुकून मिन आइन जबर या सुकून आई नून दो जेर निन आइनिन मिन आइनिन हमजा खड़ा जबर आ नून जेर नि आनी या जबर य आनिय ता दो जेर तिन आनियतिन मिन आइनिन आनियतिन मिन आइनिन आनियतिन। यहाँ दो जगह इजहार होगा। पहला इजहार इस नून साकिन का होगा क्योंकि इसके बाद हर्फ आइन है जो हर्फ हल्की है, और दूसरा इजहार इस नून की तनवीन का होगा क्योंकि इसके बाद ये हर्फ हमजा है जो हर्फ हल्की है। याद रहे कि ये अलिफ नहीं बल्कि हमजा है, ये हमजा है जो अलिफ की शक्ल में है। और यहाँ भी तनवीन है लेकिन यहाँ तनवीन के बाद कोई भी हर्फ नहीं है, इसलिए यहाँ इजहार या इख्फा वगैरह का कोई कायदा लागू नहीं होगा। कुफुवन अहदुन काफ पेश कु फा पेश फु कुफु वाव दो जबर वन कुफुवन हमजा जबर अ हा जबर ह अह दाल दो पेश दुन अहदुन कुफुवन अहदुन कुफुवन अहदुन। यहाँ वाव पर तनवीन दो ज़बर है, इसलिए यहाँ तनवीन दो ज़बर के बाद इस अलिफ को लिखा गया है जिसे सिर्फ तनवीन दो ज़बर के बाद लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, तो इस अलिफ का यहाँ कोई एतबार नहीं है, इसलिए अभी हम इसे गिरा देते हैं। अब इस तनवीन के बाद ये हर्फ हमजा है जो हुरूफ हल्की में से है, यानी यहाँ इस तनवीन का इजहार होगा। और दाल पर भी तनवीन है लेकिन इस पर तनवीन के बाद कोई भी हर्फ नहीं है, इसलिए यहाँ इजहार या इख्फा वगैरह का कोई भी कायदा लागू नहीं होगा। फमन उफिया फा जबर फ मीम जबर नून सुकून मन फमन आइन पेश उ फा जेर फी उफी या जबर य
عفی فمن عفی فمن عفی یہاں اس نون ساکن کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حرف عین ہے جو حرف حلقی ہے۔ من اخیہ میم زیر نون سکون من، حمزہ زبر خا زیر یا سکون خی اخی، ہا زیر ہی اخیہ من اخیہ من اخیہ یہاں اس نون ساکن کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حرف حمزہ ہے جو حرف حلقی ہے۔ من اذن میم زبر نون سکون من، حمزہ زبر ذال زیر ذی اذی، نون زبر ن اذن من اذن من اذن یہاں اس نون ساکن کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حرف حمزہ ہے جو حرف حلقی ہے۔ کتاب حکیم کاف زیر کی تا زبر الف تا کتا، با دو پیش بن کتاب، ہا زبر ح کاف زیر یا سکون کی حکی، میم دو پیش من حکیم کتاب حکیم کتاب حکیم یہاں اس با کی تنوین کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد ہا حرف ہے جو حروف حلقی میں سے ہے اور اس میم پر تنوین کے بعد کوئی بھی حرف نہیں ہے، اس لیے یہاں اظہار یا اخفا وغیرہ کا کوئی قاعدہ لاگو نہیں ہوگا۔ عذاب غلیظ عین زبر ذال زبر الف ذا عذا، با دو پیش بن عذاب، غین زبر غ لام زیر یا سکون لی غلی، وا دو پیش ظن غلیظ عذاب غلیظ عذاب غلیظ یہاں اس با کی تنوین کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حرف غین ہے جو حروف حلقی میں سے ہے اور اس وا کی تنوین کے بعد کوئی بھی حرف نہیں ہے، اس لیے یہاں اظہار یا اخفا وغیرہ کا کوئی بھی قاعدہ لاگو نہیں ہوگا۔ حاسد اذا حسد حا زبر الف حا، سین زیر سی حاسی، دال دو زیر دن حاسدین، حمزہ زیر ای، ذال زبر الف ذا اذا، حا زبر ح، سین زبر س حس، دال زبر د حسد اذا حسد حاسد اذا حسد حاسد اذا حسد یہاں اس دال کی تنوین کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حرف حمزہ ہے جو حرف حلقی ہے۔ طیرا ابابیل نار حامیۃ لمن خشی من غیرہ یومئذ علیہا منہ خطابا
من عين آنية كفوا أحد فمن عفي من أخيه من أذن كتاب حكيم عذاب غليظ حاسد إذا حسد